नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज और मैं हूं आपका मेज़बान गालिब सुल्तान। नाज़रीन, गुज़श्ता हफ्ते ये खबर सामने आई थी कि अमरीकी एयरक्राफ्ट कैरियर कार्ल विल्सन पर से एक F-35 त्यारा फ़्लाइट पकड़ता है साउथ चाइना सी में। वो अपनी परवाज़ मुकम्मल करता है और वापसी पर जब वो लैंडिंग कर रहा होता है एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर, तो उस दौरान उसकी जो लैंडिंग होती है वो क्रैश लैंडिंग होती है। पायलट को इजेक्ट करना पड़ता है और उसके बावजूद उसकी जो लैंडिंग होती है उसके नतीजे में 7 से 8 बंदे ज़ख्मी हो जाते हैं। तो नाज़रीन, इब्तदाई तौर पर अमेरिका की जानिब से ये कहा गया था कि वो एयरक्राफ्ट जो है वो एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर इस वक्त मौजूद है, लेकिन अब नाज़रीन बांडा फूट गया है और ख़बरें कुछ और सामने आई हैं। और ख़बर ये है कि वो F-35 त्यारा जिसके बारे में अमेरिका ये कह रहा है कि वो एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर मौजूद है, वो दरअसल एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर मौजूद नहीं है, बल्कि वो साउथ चाइना सी में डूब गया है। इब्तदाई तौर पर अमेरिका ने ये इसलिए झूठ बोला था ताकि चाइना उस त्यारे को बाजियाब ना करे, समंदर की गहराइयों में उतर के उसे ढूंढने की तलाश जो है वो शुरू ना करे और किसी न किसी तरह अमेरिका खुद जो है वो इस F-35 त्यारे तक पहुंच सके और इस त्यारे को चाइना के हत्थे लगने से बचा ले। तो इसलिए नाज़रीन ये झूठ बोला गया था, लेकिन अब ये जो झूठ है ये पकड़ा गया है और ये पता चल चुका है कि वो F-35 साउथ चाइना सी में ही कहीं डूब चुका है। तो अब नाज़रीन यहाँ पर ये सोच रहे होंगे कि आखिर अमेरिका की जानिब से ये झूठ क्यों बोला गया, चाइना उस एयरक्राफ्ट जो है उसकी तलाश में क्यों निकलेगा और अमेरिका को क्या पड़ी है कि वो उस अपने एक एयरक्राफ्ट को चाइना के हाथ लगने से बचाना चाहता है। तो नाज़रीन, इस मामले को समझने के लिए हमें सबसे पहले ये देखना होगा कि ये F-35 क्या बला है। नाज़रीन, ये F-35 त्यारा वो त्यारा है कि जिसे बनाने के ऊपर अमेरिका के $400 बिलियन सर्फ हुए हैं। माहिरीन का ये कहना है कि 2070 में जब ये फ्लीट एक्सपायर हो रहा होगा F-35 का, तब तक इस त्यारे की प्रोडक्शन, इसकी मेंटेनेंस और इसकी रिसर्च के ऊपर $1.7 ट्रिलियन अमेरिका के सर्फ हो चुके होंगे। नाज़रीन, इसके मौजूद इंजन इस वक्त दुनिया में मौजूद सभी एयरक्राफ्ट के इंजन में से सबसे बेहतर है। इसकी जो वार हेड ले जाने की सलाहियत है वो भी दुनिया में सबसे ज़्यादा है। नाज़रीन, अमेरिका ने 500 F-35 त्यारे अपने फ्लीट में शामिल कर लिए हैं। 200 F-35 त्यारे पूरी दुनिया में फ़रोख्त कर दिए हैं। अमेरिका की कंपनी जिसका नाम लॉकहीड मार्टिन है, उसे मज़ीद ऐसे 500 त्यारे बनाने का टास्क दे दिया गया है कि जिन्हें अमेरिका ने बैरून ममालिक बेचना है। इसके अलावा नाज़रीन 2026 तक अमेरिका के अपने फ्लीट में 2000 के लगभग F-35 त्यारे मौजूद होंगे और इसी त्यारे का मुकाबला करने के लिए रशिया बड़ी सरतोड़ कोशिशें कर रहा है और वो अपने Su-75 त्यारे के ऊपर काम कर रहे हैं। किसके लिए? सिर्फ F-35 का मुकाबला करने के लिए। इसी त्यारे का मुकाबला करने के लिए चाइना सरतोड़ कोशिशें कर रहा है और वो अपने J-20 त्यारे के ऊपर काम कर रहे हैं। किसके लिए? सिर्फ और सिर्फ इस F-35 त्यारे का मुकाबला करने के लिए। तो नाज़रीन, रशिया भी इसी F-35 त्यारे के मुकाबले करने के लिए अपना एक त्यारा बना रहा है, चाइना भी इसी F-35 त्यारे का मुकाबला करने के लिए अपना एक त्यारा बना रहा है और ये दोनों त्यारे और ये दोनों मुल्क मिलकर भी उस सतह तक टेक्नोलॉजी ईजाद नहीं कर सके हैं, उस सतह तक अपना त्यारा इतना शानदार और लाजवाब नहीं बना सके हैं कि जितना F-35 है। और ये दोनों ममालिक रशिया और चाइना इस कोशिश में हैं, इस ताक में है कि किसी ना किसी तरह से F-35 त्यारे की जो प्रोडक्शन है, उसको जो बनाने का तरीक़ेकार है, उसके अंदर जो टेक्नोलॉजी है, उसके जो राज हैं वो हमें मिल जाएं और हम अपने इन त्यारों में जो रशिया का Su-75 है और जो चाइना का J-20 है उसमें वो चीज़ें डाल सकें जो F-35 में। और नाज़रीन, अमेरिकी जो कंपनी है लॉकहीड मार्टिन, उन्होंने तो चाइना के ऊपर ये इल्ज़ाम भी लगाया है कि चाइना ने F-35 से मुतल्लिक जो डॉक्यूमेंट सॉफ्ट फॉर्म में पड़े थे इनकी कंपनी के अंदर, उनको हैक किया है, उनका डाटा चुराया है और वो सारा डाटा इकट्ठा करके जो कि F-35 के इंटीरियर से मुतल्लिक था, फिर चाइना ने अपने J-20 को बनाया। तो नाज़रीन, ये वो रेस है, ये वो दौर है कि जिसकी वजह से ये दोनों ममालिक इस त्यारे की पीछे पड़े हुए हैं। रशिया और चाइना के किसी तरह हमें ये त्यारा मिल जाए, हमें पता चल जाए कि इसके अंदर क्या सर्फ हुआ है, इसके अंदर क्या क्या चीज़ें बनाई गई हैं, इसके ऊपर जो इतना पैसा लगा है, इसके अंदर क्या क्या सलाहियतें हैं, क्या क्या इसके अंदर कमाल है। मज़ीद नाज़रीन, मैं आपको ये भी बता दूं कि इस F-35 का जो हेलमेट है, अकेला हेलमेट $4 लाख का बना हुआ है, जिसके अंदर नाइट विजन की सलाहियत है और उसके अंदर बहुत सारी कैपेबिलिटीज़ हैं। इसके अलावा नाज़रीन इसके 3 अदद वर्जन्स बनाए गए हैं, यानी नेवी के लिए F-35 का एक अलग वर्जन है, मरीन जो समुद्री हदूद में जाकर लड़ते हैं उनके लिए F-35 का एक अलग वर्जन है और जो फ़िज़ाइया है उसके लिए F-35 का एक अलग वर्जन है। तो F-35 के भी खुद अपने 3 वर्जन मौजूद हैं, यानी F-35A, F-35B और F-35C।
اور اسی بنیاد پر چائنا اور رشیا اس طاق میں ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے یہ طیارہ جو ہے یہ ہمیں مل جائے۔ تو اب ناظرین ساؤتھ چائنا سی میں یہ جو طیارہ گرا ہے اسی وجہ سے امریکہ چاہتا ہے کہ یہ ہمارا طیارہ چائنا کے ہاتھ نہ لگے، رشیا کے ہاتھ نہ لگے، کیونکہ اگر انہیں مل گیا اور انہوں نے اسے ڈھونڈ لیا، پھر اس کا آپریشن کیا، پھر انہوں نے اس کا پوسٹ مارٹم کیا، اس کا سارا ڈیٹا نکال لیا اور سارا اچھی طرح سے اسے سمجھ لیا، اس کی ولنریبلٹیز کو دیکھ لیا، اور یہ ساری چیزیں اگر انہوں نے نکال کے اپنے سو-75 اور J-20 میں ڈال لی تو پھر تو انہوں نے F-35 کا بالکل ستیہ ناش کر دینا ہے، اس کی مارکیٹ بٹھا کے رکھ دینی ہے، اور پھر تو F-35 کا انہوں نے توڑ بھی بنا لینا ہے، F-35 کی خرید و فروخت کو بھی متاثر کرنا ہے، اور اپنے طیارے انہوں نے بہتر قیمت کے اوپر F-35 سے بھی بہتر طریقے سے بنا کے مارکیٹ میں پیش کر دینے۔ تو اس سے امریکہ کے $400 بلین کے اوپر پانی پھر جانا ہے، اور 2070 تک جو ان کے $1.7 ٹریلین صرف ہو چکے ہونے ہیں اس کے اوپر بھی پانی پھر جانا ہے۔ تو امریکہ اپنے $1.7 ٹریلین کو بچانے کے لیے یہ کوشش کر رہا ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے جو F-35 جو سمندر میں گر گیا ہے امریکہ اسے چائنا سے پہلے ریکور کر لے، کہ کہیں چائنا اس کی ریورس انجینئرنگ نہ کر لے، کہیں چائنا اس سے بہتر اسے دیکھ کے اپنا J-20 نہ بنا لے۔ اب ناظرین ویڈیو کے آخر کے اوپر ہم F-35 کے کچھ بلنڈرز بھی دیکھ لیتے ہیں۔ ناظرین یہی F-35 جب ساؤتھ کوریا کو دیا گیا تو جنوری کے اسی مہینے میں اس نے وہاں پہ بھی کریش لینڈنگ کی ہے۔ اسی F-35 کو جب جاپان کو دیا گیا تو جاپان کے ایک طیارے نے کریش لینڈنگ کی اسی F-35 میں، طیارہ بھی تباہ و برباد ہو گیا اور ساتھ ان کا ایک پائلٹ بھی جہاں بحق ہو گیا۔ پھر یہی F-35 UK کو دیا گیا اور میڈیٹرینین سی میں جب وہ نیول ایکسرسائزز کر رہے تھے تو وہاں پہ بھی یہ طیارہ گرتا ہے، کریش ہو جاتا ہے، تباہ ہو جاتا ہے، سمندر میں ڈوب جاتا ہے، اور جو اس کا پائلٹ ہے وہ ایجیکٹ کرتا ہے اور پھر اسے ہیلی کاپٹرز کے ذریعے جو ہے اس پائلٹ کو ڈھونڈا جاتا ہے۔ پھر اسی طرح اس ایئرکرافٹ کیریئر جو ہے ناظرین ساؤتھ چائنا سی میں صرف اس 1 جنوری کے مہینے میں اس کی 2 کریش لینڈنگ ہو چکی ہیں، جس میں پہلی جو اس کی کریش لینڈنگ ہوئی تھی اس میں جو طیارہ ہے وہ سمندر میں گرنے سے بچ گیا، لیکن ابھی حال ہی میں جو دوسری کریش لینڈنگ ہوئی ہے اس میں طیارہ جو ہے وہ ڈوب گیا۔ اور امریکہ میں بھی ناظرین مئی کے مہینے میں 2020 مئی میں اس طیارے نے کریش لینڈنگ کی تھی اور وہ طیارہ بھی ناظرین تباہ و برباد ہو گیا تھا، اور مزید یہ کہا جا رہا ہے کہ اس طیارے کے اندر 600 معلوم شدہ ایسے فالٹس موجود ہیں کہ جن کے اوپر بھی کام کرنے کی ضرورت ہے۔ تو ایک طرح سے ناظرین یہ امریکہ کا لاجواب طیارہ تو ہے، اس کے اوپر انہوں نے بڑی محنت کی ہے، اسٹیٹ آف دی آرٹ پروجیکٹ ہے، انسانی تاریخ کا سب سے مہنگا ایئرکرافٹ ہے، انسانی تاریخ نے پہلے اتنا مہنگا پروجیکٹ ملٹری میں نہیں دیکھا ہے۔ $400 بلین انہوں نے اس کے اوپر صرف کیے ہیں، اور $400 بلین کسی ملک کی پوری GDP نہیں ہوتی ہے، اور کل کو 2070 کو اس نے $1.7 ٹریلین پہ اوپر پہنچنا ہے۔ تو اتنا بڑا بجٹ لگا کے، اتنا پیسہ لگا کے انہوں نے چیز تو کمال کی تیار کی ہے، لیکن اس کے باوجود اس کے اندر بھی بہت سارے فالٹس ہیں جن کے اوپر کام ہونا باقی ہے، اور یہی اس کی ولنریبلٹیز ہیں کہ جن کی تلاش چائنا اور رشیا کو۔ تو ناظرین دیکھتے ہیں کہ یہ اب ایئرکرافٹ F-35 کس ملک کو ملتا ہے، آیا امریکہ لے کے جاتا ہے یا کہ چائنا؟ اور اینڈ پہ آپ کو ناظرین مزے کی بات آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ F-35 ان سمندری حدود میں گرا ہے، ساؤتھ چائنا کی ان سمندری حدود میں گرا ہے کہ جن سمندری حدود کو چائنا کلیم کرتا ہے اور جو کہ چائنا کے حصے میں آتے ہیں۔ تو یہاں ناظرین یہ پتہ چلتا ہے کہ چائنا کے اس طیارے کو ڈھونڈ لینے کی پاسبلٹی زیادہ ہے۔ ناظرین فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ایسی مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ہمارا YouTube چینل۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان غالب سلطان کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔